अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए बरकाती नेटवर्क ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि जब भी हमारे चैनल पर कोई न्यू वीडियो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। मशवरे से खलीफा बने और फिर हजरत उमर ने मुशीर रखे हुए थे, बड़े साहिब राय थे, पर मशवरे से चलते थे। एक औरत सहाबा ने सही पूरी बात ना समझाई, इल्जाम लगा कि ये औरत इसने बदकारी की है। औरत थोड़ी सी ज़हनी तौर पर तंदुरुस्त नहीं थी, अब नॉर्मल थी, मेंटल केस था। उस औरत को दौरे पड़ते थे, नफ्सियाती तौर पर मजबूत नहीं थी। हजरत उमर की अदालत में मुकदमा आया, जनाब उमर ने फैसला दिया। फैसला दे के कहा कि इसको ले जाओ, संसार कर दो, पत्थर मार मार के मार दो। सहाबायात ने गिरफ्तार किया हुआ है या सहाबा ने बाहर ले जा रहे हैं। बाहर निकले चौक में तो मौला अली शेर खुदा से मुलाकात हो गई। कहां लेके जा रहे हैं? कहा इसने जिना किया है, बदकारी हो गई, माज अल्लाह, तो हम इसे कत्ल करेंगे। हजरत उमर का फैसला है। फरमाया उमर को क्या हो गया? वो उमर जिनके सामने मक्खी पर नहीं हिला सकती, जिनके सामने जानवर भी चुप रहते। हजरत अली आए और कहने लगे उमर तुम्हें क्या हो गया है, मशवरा तो कर लिया करो। अली क्या हुआ? कहा तुम्हें पता है इस औरत की ज़हनी हालत का? कहा हुजूर नहीं, मुझे नहीं पता। फरमाया पहले पूछना चाहिए था ना तुम्हें कि तंदुरुस्त है भी कि नहीं। क्या हुआ? फरमाने लगे तुम्हें इन्होंने सही बताया नहीं, या गाइड नहीं किया, या बाज रिवायात के अंदर तुमने पूछा नहीं। ये तो अब नॉर्मल है, नफ्सियाती मरीज है, इस पर तो शरीयत का हुक्म ही नहीं आता। पागल औरत पागल मर्द अगर कोई ऐसा जुर्म करेगा तो ये सजा उसकी है ही नहीं, क्या कर रहे हो? हजरत उमर ने नहीं कहा कि हुकूमत मेरी है कि तुम्हारी है, फैसला मैंने किया है, तुम कौन होते हो बोलने वाले। मशवरा मिला, जनाब फारूक आदम उठ के जमीन पे उतरे, काबे की जानिब मुंह किया, दो नफल पड़े, सर सजदे में रख के कहने लगे अल्लाह मुझे माफ कर दे, मुझसे गलती हो गई, अल्लाह मुझे माफ कर दे। और फिर जनाब उमर ने मशवरे की अहमियत को बयान किया। फरमाया आज अगर अली मेरा मुशीर ना होता, देखो मोहब्बत जनाब उमर और मौला अली की, कहां तुमने दीन पढ़ा है जो सहाबा को लड़ा दिया तुमने जालिमो। सुनो मौला अली और हजरत उमर की मोहब्बत। हजरत उमर फरमाने लगे आज अगर अली मेरा मुशीर ना होता तो उमर तो हलाक हो जाता, उमर तो हलाक हो जाता, ये मेरा मुशीर ना होता। अल्लाह करे किसी का कोई अच्छा मुशीर बन जाए, अल्लाह करे हमें अच्छे मुशीर मिल जाए, अल्लाह करे कोई हमें मिले जो हमें बताए कि तेरा नफा क्या है, तेरा नुकसान क्या, इधर ना जाना इधर जाना। अल्लाह करे कोई बैठा हुआ मुझे दूर दुआ देता है, मैं डूबता हूं समुंदर उछाल देता है। अल्लाह करे हम अच्छे लोगों को मुशीर बनाए। मेरे नबी पाक सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशवरा लेते, मशवरा देते, मशवरे को पसंद करते। बदर के मैदान में हुजूर ने खैमा लगाया। एक गरीब सहाबी जनाब खुबैब बोले हुजूर अल्लाह के हुक्म से लगाया है या जंगी तदबीर है? फरमाया तू बात कर। का हुजूर जहां आपने ठहरने का हुक्म दिया अल्लाह का हुक्म है या जंगी तदबीर है? हुजूर ने फरमाया नहीं जंगी तदबीर है। का सोनिया मैं छोटा मुंह बड़ी बात, गुजारिश कर दूं? मैं करो। का हुजूर वो जगह मुझे सही लग रही है, वो जगह। हुजूर ने फरमाया उठाओ खैमे, ये गुलाम सच कह रहा है, चलो वहीं चलते हैं। किसी की शान में कोई कमी, मशवरा पसंद किया मेरे नबी पाक। खंदक का मौका था, नबी पाक ने फैसला किया अंदर रह के लड़ना है। अंदर रह के किस तरह लड़े? पहाड़ों के अंदर रह के लड़े, क्या तरतीब करें? जनाब अबू बकर ने मशवरा दिया, मेरे हबीब ने फरमाया चलो ठीक है तुम्हारा मशवरा। हजरत उमर बोले, फरमाया सही हो गया। उस्मान गनी बोले, फरमाया सही है। मौला अली, अबू उबादा बिन जर्राह, जनाब सैयदना अब्दुल्ला इब्ने मसूद, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास, अब्दुल्ला इब्ने उमर, हुजूर के चचाओं ने सबके मशवरे। पीछे से गुलाम बोले जनाब सलमान फारसी, गुलाम बोले पीछे से गुलाम पीछे बैठे हैं दब के। हुजूर गुजारिश करूं? फरमाया तेरी बारी आ गई है, बोल। क्या या रसूलल्लाह अगर बेहतर समझे तो खंदक ना खोदे, चौड़ी खंदक खोदते हैं, उसमें आग जलाते हैं, घोड़ा खंदक फलांगना भी चाहे तो फलांग ना सके, अंदर रह के दिफाई जंग लड़ते हैं। मेरे रसूल पाक ने फरमाया आज किसी का मशवरा कबूल नहीं होगा, मेरे सलमान का मशवरा कबूल होगा।
آج سلمان فارسی کا مشورہ قبول ہوگا، میں تیرے مشورے پہ کھو دوں گا۔ عمر، ابو بکر، علی، عثمان، کسی نے غلط مشورہ نہیں دیا، غلط مشورے کا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، لیکن حضور نے آج کس کا قبول فرمایا؟ حضرت سلمان فارسی کا۔ اب وہ کیا کہتے؟ لو جی سیانے سیانے بندوں کی بات ہی نہیں مانی، ان کی مان لی، ناراض نہیں ہوئے، بلکہ میرے نبی پاک نے فرمایا خندق کھودی جائے گی۔ حضرت ابو بکر نے بھی اٹھ کے کدال پکڑ لی، دوسرے صحابی نے بھی کدال پکڑ لی، کئی پکڑ لی، اوزار پکڑ لی، خندق کھودنے لگے۔ سارا دن خندق کھودی، سارا دن جدوجہد کی، خود رسول پاک بھی میدان میں اترے، نبی پاک نے بھی خندق کھودی۔ صحابہ نے کہا حضور کھود رہے ہیں، ہمارے پیٹوں پہ پتھر بندھے ہوئے ہیں۔ اللہ کے رسول نے کرتا اٹھایا، فرمایا تم نے ایک باندھا ہے، میں نے دو باندھے ہوئے ہیں، کھودو خندق۔ سب نے خندق کھودی، اس میں رہے۔ لگایا کس نے اس کام پہ؟ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ نے مشورہ لیں، مشورہ قبول کریں، مشورے کے مطابق زندگی گزاریں، کسی صاحب الرائے کے پاس بیٹھیں، اس سے رائے۔ نوجوان کیا کرتے ہیں؟ انہوں نے جوان دوست بنائے ہوتے ہیں، وہ جوانوں سے مشورہ لیتے ہیں، اور مشورہ لیتے ہیں تو نقصان اٹھاتے ہیں۔ یہ ایک پہلو ہے، بیان کرنا ضروری ہے۔ یار ابا جی نہ میرے، میں نے پیسے کمائے ہیں، ساری زندگی باہر گزاری ہے، اماں اور ابا روز نیا خرچہ بتاتے ہیں، ان کو کیا پتا پیسے کیسے کمائے جاتے ہیں۔ اب دوست کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے یار میں تو بڑی دیر سے تجھے کہنا چاہ رہا تھا کہ اپنا جیب اپنی صحیح کر، بہن بھائی نہیں پوچھتے کل کو، تو والد صاحب نے تو کہنا ہی ہے تو اپنی جیب سائیڈ پہ رکھ، بات ٹھیک ہے۔ جتنا سارے یہاں تو ابا جی کا آپریشن ہو تو بچے پیسے ڈال کے کراتے ہیں، ہاں میں نے دیکھا ہے، ابا جی کا آپریشن ہے، 5-5 ہزار ڈالے سارے بہن بھائی۔ اللہ اکبر۔ کبھی ابا جی سے تو پوچھ، تم 11 بہن بھائی تھے لیکن اس نے کبھی کسی سے پیسے نہیں مانگے، اگر 11 کی کٹھی فیس آئی تو اکیلے ابے نے ادا کی، اکیلے والے، اور پرچیاں ڈال رہی ہیں، اتنے پیسے ڈالو، ابا جی کو عمرے پہ بھیجنا ہے۔ اللہ اکبر۔ کیا زندگی ہے تمہاری، کیا سوچ ہے، کیا تمہارا انداز ہے؟ یہ طریقہ ہوگا اب قوم کا؟ او بھائی میرے ابا جی پیسے مانگتے ہیں تو یار کہتا نہ اپنی جیب سنبھال کے رکھ، ابا جی نے تو کہنا ہی ہے، یہ تو کہتے رہیں گے۔ بہن بھائی کل کوئی ملتے مشورہ لے رہے ہیں یاروں سے۔ ایک صحابی کو بھی ضرورت پڑی، وہ یار کے پاس نہیں گئے، وہ خدا کے یار کے پاس گئے، اپنے یار کے پاس نہیں، اللہ کے محبوب کے پاس جا کے لفظ پوچھے یہی جو ہم اپنے دوستوں سے پوچھتے ہیں، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مشورہ لے رہے ہیں، کہا حضور میں نے محنت سے پیسے کمائے، جدوجہد سے، وراثت کے نہیں، ابا جی کے نہیں، ان کے دیے نہیں، محنت سے جدوجہد کر کے کمائے، صبح و شام مزدوری کر کے پیسہ اکٹھا کیا، اب میرے ابا جی میرے پیسے مانگتے ہیں، میرے کمائے ہوئے، کبھی کہتے ہیں ادھر لگاؤ، کبھی کہتے ہیں ادھر لگاؤ، کبھی کہتے ہیں ادھر لگاؤ، حضور پیسے میرے اپنے ہیں۔ ترمذی کی حدیث ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا کروں؟ اب مدینے والے حبیب کا مشورہ سنو۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا، فرمایا کیا کہا تم نے؟ پیسے کس کے ہیں؟ تمہارے پیسے ہیں؟ کہا حضور ہاں۔ تو فرمایا والد صاحب کس کے ہیں؟ کہا یا رسول اللہ وہ میرے ہیں۔ فرمایا تو بھی اپنے باپ کا ہے تو تیری ہر شے ہی تیرے باپ کی ہے، جا کے باپ کی نوکری کر، اللہ تجھے عزت عطا فرمائے، جا۔ توڑا نہیں میرے نبی نے، جوڑا۔ ہمارے رشتہ دار ہمیں توڑتے ہیں، ہمارے دوست توڑنے کا مشورہ دیتے ہیں، اللہ ماشاءاللہ، وہ تو اپنی جیب سائیڈ پہ کاربا، ٹھیک ہے۔ ہم مشورے ان لوگوں سے لیتے ہیں جو توڑتے ہیں، ہمیں بڑے لوگ مشورے دیتے ہیں، دھیان رکھا کریں، دائیں بائیں دیکھا کریں۔ زبردستی مشورہ، محبوب سبحانی، غوث سمدانی، شیخ لاسانی، شیخ بحر و بر، مرشد عرب و عجم، حضور غوث پاک جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ مریدوں سے مشورہ لیتے تھے۔ ایک مالدار مرید تھا، مشورہ دینے آ گیا، کہنے لگا حضور ایک بات کرنی ہے، میں کرو، کہا آپ کے خرچے بڑے ہیں۔ کیا ہوا؟ کہنے لگے حضور جو اہل ہوتا ہے اس کو بھی آپ نوازتے ہیں، جو مستحق نہیں ہوتا اس کو بھی نواز دیتے ہیں، اور فلاں آدمی کو کیا ضرورت ہے تعاون کرنے کی، وہ تو مستحق ہی نہیں، آپ کیوں اس کو نواز رہے ہیں؟ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے تو نے مشورہ دے دیا، میں نے سن لیا، بات ختم ہو گئی، ٹھیک ہے۔ کہا حضور آئندہ آپ احتیاط کریں گے نا، اس کو شاید دیں جو مستحق ہے، ضرورت مند ہے، مستحق ہے، جو لائق ہے، ہر ایک کو نہ دیں۔ آپ فرمانے لگے تو نے کہہ دیا، میں نے
बोलिए मैंने सुन लिया, बात खत्म हो गई, अब जा। कहने लगा जी आप अमल करेंगे? आप फरमाने लगे तू तो हुक्म ही देने लग गया। हो गई बात। जब उसने दोबारा बात दोहराई ना तो मेरे गौस पाक ने एक जुमला कहा और उस शख्स के सर के बालों से लेकर पैर के नाखूनों तक पसीना बहने लगा। मालदार था, ताजर था। जब पैसे होते हैं तो अकल भी बड़ी होती है, जब दौलत आती है तो फिर सियाना भी बंदा बड़ा बड़ी जल्दी सियाना हो जाता है। जिदे घर दाने हो दे कमले भी सियाने। और गरीब आदमी को मुफ्त में कहता है अकल ही नहीं, अकल ही नहीं। मैंने कहा भाई पैसे आ जाएंगे तो अकल भी आ जाएगी, आ लेने दे जरा, तेरे पास आ जो गए हैं तो अकल खुद ब खुद ही आनी थी, आ जो गए 4 पैसे। हुजूर गौसे आलम रदी अल्लाह ताला अन्हु को मशवरा देता है, कहता है हुजूर उस बंदे को दिया ये करें जो मुस्तहिक हो। जब इसरार किया तो गौस पाक ने एक जुमला कहा उसके मशवरे के जवाब में। आप फरमाने लगे भाई तू अगर इसरार करता तो फिर सुन, मुझे तो लगता है जो कुछ रब ने तुझे दिया है तू भी उसका मुस्तहिक नहीं था तो मुस्तहिक। तूने हजारों की मेहनत की, अल्लाह ने तुझे करोड़ों अता फरमा दिए, तू मुस्तहिक था। जब रब ने तुझे देख के नहीं दिया कि तू काबिल है कि नहीं, तो तू अल्लाह के बंदों को टटोलता फिरता है, तू चेक करता फिरता है कि इसको लगता है कि नहीं। फरमाया छोड़, रब तुझे बेहिसाब देता है, तू भी उसकी मखलूक पे बेहिसाब ही खर्च किया कर। छोड़, किस चक्कर में पड़ गया। हम रहमत का गहवारा है ये बरकत वाला मारहरा, रहमत का गहवारा है ये बरकत वाला।